खबरों की तफसीलात की तरफ बढ़ें और सबसे पहले आपको बताएं कि वज़ीर आला की ज़ेर सदारत पंजाब स्किल डेवलपमेंट एंड एंटरप्रेन्योरशिप डिपार्टमेंट का पहला इजलास हुआ है। मरीम नवाज ने 1 लाख हुनरमंद नौजवानों की ट्रेनिंग और जॉब प्लेसमेंट की ट्रेनिंग का आगाज़ कर दिया है। नौजवानों को तरजीही बुनियादों पर कारोबार कार्ड और कारोबार फाइनेंस लोन देने की हिदायत। वज़ीर आला मरीम नवाज ने हुनरमंद अफरादी कुव्वत बैरून मुल्क भेजने के लिए जामे प्लान भी तलब कर लिया। मज़ीद क्या डिटेल्स हैं जान लेते हैं हसन रजा से। जी हसन, आगाह कीजिएगा। पंजाब मरीम नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत पंजाब स्किल डेवलपमेंट एंड एंटरप्रेन्योरशिप डिपार्टमेंट का पहला इजलास हुआ, जिसमें सेक्रेटरी पंजाब स्किल डेवलपमेंट एंड एंटरप्रेन्योरशिप डिपार्टमेंट नादिर चट्टा ने तफसीली ब्रीफिंग दी। स्किल डिपार्टमेंट के तमाम अदारों को एक ही डिपार्टमेंट के मातहत कर दिया गया है। इसी तरह मुख्तलिफ जो है वो डिपार्टमेंट के तहत ये काम करेंगे। सीएम स्किल पंजाब इनिशिएटिव के तहत 4000 नौजवानों की इंटरनेशनल IT सर्टिफिकेशन मुकम्मल कर दी गई है। वज़ीर आला मरीम नवाज शरीफ की इंटरनेशनल सर्टिफिकेशन कोर्स की तादाद 10,000 करने की हदायत की है। इसी तरह हॉस्पिटैलिटी सेक्टर ट्रेनिंग के लिए मराठी प्रोजेक्ट मुतारफ कराने का फैसला किया गया है। बरतानवी अदारे CPH के इश्तराक से 6 माह की फ्री हॉस्पिटैलिटी ट्रेनिंग कराई जाएगी। बड़े होटल्स में हॉस्पिटैलिटी ट्रेनिंग हासिल करने वाले नौजवानों की जॉब प्लेसमेंट का इस्तेमाल भी किया जाएगा। तबीब के तहत हुनरमंद नौजवानों की बैरून मुल्क जॉब प्लेसमेंट का प्रोग्राम अभी शुरू किया जा रहा है। इसी तरह दही खवातीन के लिए मैं डिजिटल प्रोग्राम के लिए 27,000 दरखास्तें मौसूल हुई हैं और दही खवातीन को इंग्लिश और IT ट्रेनिंग के साथ फ्री डेस्कटॉप कंप्यूटर भी दिया जाएगा। इसी तरह अप्रैल के वक्त में स्किल डेवलपमेंट एंड एंटरप्रेन्योरशिप डिपार्टमेंट का इंटीग्रेट डैशबोर्ड भी फाल हो जाएगा। वज़ीर आला मरीम नवाज शरीफ ने 1 लाख हुनरमंद नौजवानों की ट्रेनिंग और जॉब प्लेसमेंट का टारगेट दिया है। इसी तरह वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ ने कहा कि ये प्रोजेक्ट बहुत अच्छा है और नौजवानों को तरक्की के सफर में शामिल करने के लिए ट्रेनिंग और जॉब मार्केट मुहैया करेंगे। हुनरमंद नौजवानों का हाथ थाम कर ही खुशहाली के रास्ते पर चलना मुमकिन होगा। मरीम नवाज शरीफ का ये भी कहना था, हुनरमंद नौजवान पाकिस्तान का आज और कल है। हुकूमत पंजाब नौजवानों की ट्रेनिंग और जॉब प्लेसमेंट के लिए एंड टू एंड जो है वो हर तरह से सपोर्ट करेगी। आपका बहुत शुक्रिया हसन। रमजान मुबारक का दूसरा अशरा शुरू, सहूलत बाजारों में खरीदारों का रश बढ़ने लगा। चीनी, दालें और दीगर अशिया आम मार्केट की निस्बत कम दामों में फरोख्त हो रही हैं। सब्जियों और फलों की कीमतों में भी 10% तक रियायत। तफसीलात जानते हैं सोहेल कैसर से। बताइए सोहेल। देखें, इस वक्त हम सब महंगाई की जिस शदीद लहर का सामना कर रहे हैं, इन हालात में अगर कहीं से कोई मामूली सा रिलीफ भी मिल जाए तो बहुत अच्छा महसूस होता है। बस ये वो पहला एहसास है जो सहूलत बाज़ारों में आकर होता है कि चलें कम रिलीफ ही सही, लेकिन रिलीफ तो बहरहाल मिल रहा है। और इस वक्त हम जिस सहूलत बाज़ार में मौजूद हैं, ये चाइना स्कीम में ये लगाया गया है, मॉडल बाज़ार के अंदर ही, जिस तरह दूसरे सहूलत बाज़ार दीगर मॉडल बाज़ारों में लगाए गए हैं। और यहाँ पर एक तो हमें बहुत अच्छा लगा कि सिटिंग का बड़ा अच्छा इंतज़ाम था और काफ़ी यहाँ पर सफाई का भी बहुत ख्याल रखा गया और ये तमाम सूरत हाल देख कर अच्छी फीलिंग आई, अच्छा महसूस हुआ। और उसके बाद मज़ीद अच्छा महसूस हुआ जब मुख्तलिफ़ कीमतों का बाहर की कीमतों के साथ तकाबुल किया गया, तो कुछ बाज़ अशिया में 5 से 10 रुपये किलो के हिसाब से फ़र्क महसूस हुआ और बाज़ अशिया में तकरीबन 20 रुपये तक भी रायत जो है वो देखने में आई। जैसे मुख्तसरन मैं आपको बता दूं कि जैसे मोटा मसर है, इसका जो ओरिजिनल रेट है, DC रेट है, वो 330 रुपये किलो है और यहाँ पर 320 रुपये किलो में दस्तियाब है। इसी तरह हल्दी 220 रुपये में बाहर मार्केट में दस्तियाब है, यहाँ 200 रुपये में मिल रही है। और खजूर ईरानी जो है उसमें भी तकरीबन 20 रुपये किलो के हिसाब से फ़र्क है। अलबत्ता चीनी के हवाले से हमने जो चीनी का स्टॉल है वहाँ पर हमने लाइनें लगी ज़रूर देखी, इसलिए कि आम मार्केट में जो चीनी की कीमत है वो तकरीबन 170 रुपये फ़ी किलो के हिसाब से वसूल की जा रही है। मॉडल बाज़ार में 155 रुपये किलो के हिसाब से चीनी दस्तियाब है और जो सहूलत बाज़ार है वहाँ 130 रुपये किलो के हिसाब से चीनी फराहम की जा रही है। सो मजमूई तौर पर कहा जा सकता है कि बहरहाल ये सारफीन के लिए एक अच्छी सहूलत है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया। शुगर मिल्स गोदामों पर छापे और स्टॉक की चेकिंग का खौफ, शुगर मार्केट से सट्टेबाज गायब, 2 दिन से चीनी की कीमतें बरकरार। सार्फिन की जेबों से 2 माह में अरबों रुपए निकाल लिए गए हैं। करोड़ों अरबों रुपए किसने कमाए, हुकूमती सतह पर बाकायदा छानबीन शुरू न हो सकी। मज़ीद क्या तफसीलात हैं जान लेते हैं चीफ रिपोर्टर इमरान अकबर से। जी इमरान, आगाह कीजिएगा। शुगर मिल्स और गोदामों पर छापे और स्टॉक चेकिंग का खौफ है, जिससे बड़े डीलर्स पूछ की खौफ से जो है वो बिल्कुल गायब हो चुके हैं और इस वजह से
چینی کے فروخت کرنے دوران موجود بڑا خریدار فی الحال خاموش ہو گیا ہے۔ اس وجہ سے ذرائع شوگر مل ڈیلر ایسوسیشن کا کہنا ہے کہ شوگر مارکیٹ سے بازی 2 دن سے غائب ہیں اور چینی کی قیمتیں برقرار ہیں۔ چینی کی قیمت میں 2 دن میں کوئی اضافہ ابھی تک نہیں ہوا، جس میں تاہم حکومتی سطح پر باقاعدہ چھان بین شروع نہیں ہو سکی۔ اسی سلسلے میں کون اس گیم میں کروڑوں اربوں کما گئے، حکومت کا چھان بین کا ارادہ بھی نہیں لگ رہا۔ شوگر ڈیلر ایسوسیشن کے مطابق اس وقت ملز مالکان اور بڑے ڈیلرز میں ملی بھگت سے چینی قیمت بڑھائی، جس میں صارفین کی جیبوں سے 2 ماہ میں اربوں روپے جو ہے وہ نکلوا لی ہے۔ تھوک مارکیٹ میں چینی کی قیمت 165 جبکہ پرچون مارکیٹ میں چینی کی قیمت 170 روپے فی کلو ہے، جس میں فروخت کی جا رہی ہے۔ چینی کی جو قیمت ہے اس کو فوری طور پر نظام مبارک میں پہلی سطح پر لایا جائے۔ صارفین جو ہیں جو بازاروں میں آ رہے ہیں وہ کافی زیادہ عمران، صارفین تو شور مچاتے ہی رہتے ہیں۔ اس سے پہلے نومبر 2024 میں پی ایم کی جانب سے بھی کہا گیا کہ شوگر مافیا کے خلاف ایکشن لیا جائے، اس کے بھی کوئی خاطر خواہ نتائج سامنے نہیں آئے۔ کیا یہ ضلعی انتظامیہ اور اداروں کی ملی بھگت ہے یا جو آرڈرز دیے جاتے ہیں ان کو بعد میں باز پرش نہیں کی جاتی؟ اسامہ، اس میں تو ضلعی انتظامیہ امپلیمنٹ کرنے والے جو سٹے باز ہیں اور جو اس وقت ڈیلرز ہیں ان کے درمیان جو منافلی ہوتی ہے وہ اس وقت حکومت جو موجودہ ریٹ ہے اس کی وجہ سے بڑھتا ہے، جس کی وجہ سے اس وقت مارکیٹ میں جو آپ سے اگر چلے جائیں 20 روز قبل چلے جائیں تو مارکیٹ میں جو چینی تھی اوپن مارکیٹ میں وہ 140 اور 145 اور 150 تھی۔ آج مارکیٹ میں اوپن مارکیٹ میں جو چینی کا ریٹ ہے وہ 165 170 شکریہ۔ اور یہاں پر آپ کو بتائیں کہ ڈبل ڈیکر بس کے کرایے میں 200 سے 500 روپے تک اضافہ کر دیا گیا۔ تاریخی مقامات کی سیر کا کرایہ 800 سے بڑھا کر 1000 روپے کر دیا گیا۔ واہگہ بارڈر روٹ کا کرایہ 1000 سے بڑھا کر 1200 روپے ہو گیا۔ گورنر ہاؤس سیر کا کرایہ نہیں بڑھا، 1800 روپے ہی رہے گا۔ خصوصی افراد اور سینئر سٹیزن کے لیے سیر کی مفت سہولت برقرار رہے گی۔ سامعہ سعید سے مزید جانتے ہیں۔ سامعہ بتائیے۔ سیاحت کے لیے خدمات پر انجام دینے والی ڈبل ڈیکر بس کے کرایوں میں اضافہ کر دیا گیا ہے۔ کرایہ 200 سے لے کر 500 روپے تک بڑھا دیا گیا ہے، جبکہ تاریخی مقامات کی سیر کا کرایہ 800 سے بڑھا کر 1000 کر دیا گیا ہے۔ اور اگر بات کی جائے واہگہ بارڈر روٹ کے کرائے کی تو اس کا جو کرایہ وہ 1000 سے بڑھا کر 1200 روپے مقرر کر دیا گیا ہے، جبکہ گورنر ہاؤس ٹور کا کرایہ نہیں بڑھایا گیا، جو کہ پہلے ہی 1800 روپے تھا اور اب بھی جو ہے وہ 1800 روپے ہی ادا کرنے ہوں گے۔ غیر ملکیوں کے لیے بھی 1500 سے بڑھا کر جو ٹکٹ ہے وہ 2000 روپے کر دی گئی ہے، اور اسی طرح فل بس لینے کے چارجز بھی جو ہیں وہ اس میں بھی اضافہ کر دیا گیا ہے۔ محکمہ سیاحت کی جانب سے جو ہے وہ خصوصی افراد اور سینئر سٹیزن کے لیے سیر کی مفت سہولت برقرار رہے گی۔ جی ٹھیک ہے سامیہ سعید، بہت شکریہ آپ کا۔ خبر شامل کریں، آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا پبلک اسکول آرگنائزیشن پروگرام کامیابی سے جاری۔ سرکاری اسکولوں کا انتظام اعلیٰ تعلیم یافتہ نوجوانوں کے سپورٹ کرنے کے شاندار ثمرات۔ 5863 اسکولوں میں طلباء کی تعداد 52% اور اساتذہ کی تعداد 89% بڑھ گئی۔ اسکول ری آرگنائزیشن پروگرام کے بعد طلباء کی تعداد 2,82,000 سے 3,68,000 ہو گئی۔ پنجاب بھر میں پہلے فیز کے بعد ٹیچرز کی تعداد 8,000 سے بڑھ کر 15,000 سے زائد ہو گئی۔ تفصیلات کے لیے بات کرتے ہیں بیورو چیف حسن رضا سے۔ حسن بتائیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کو محکمہ اسکول کی جانب سے رپورٹ پیش کی گئی ہے، جس میں بتایا گیا کہ پبلک اسکول آرگنائزیشن پروگرام کامیابی سے جاری ہے اور سرکاری اسکولوں کا انتظام اعلیٰ تعلیم یافتہ نوجوانوں کے اسکول کے شاندار ثمرات ہونے کا دعویٰ کیا جا رہا ہے۔ یہ بھی بتایا گیا کہ 5863 اسکولوں میں طلباء کی تعداد میں 52%، ٹیچرز کی تعداد میں 89% جو ہے وہ اضافہ ہوا ہے۔ اسکول ری آرگنائزیشن پروگرام کے بعد طلباء کی تعداد 2,42,000 سے بڑھ کر 3,68,000 سے بڑھ گئی ہے۔ پنجاب بھر کے جو ہے وہ پہلے فیز میں ٹیچرز کی تعداد 8,037 سے بڑھ کر 15,114 ہو گئی ہے۔ یہ بھی دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ نجی انتظام میں سرکاری اسکولوں میں اساتذہ کی تنخواہوں میں 3 گنا تک اضافہ ہوا ہے۔ نئے انتظام کے بعد طلباء کے لیے کرسیاں اور ڈیسک وغیرہ کی تعداد 3,41,000 سے 5,23,000 سے بڑھ کر جو ہے 5,20,000 ہو چکی ہے۔ اسی طرح یہ بھی بتایا گیا ہے کہ چند ماہ میں 35 نئی کلاس رومز بن چکے ہیں اور 460 کے قریب جو ہے وہ تعمیر و مرمت مکمل ہو چکی ہے۔ آؤٹ سورس اسکولوں میں 110 نئے ٹوائلٹ بن گئے ہیں، 2,462 کی تعمیر و مرمت کی گئی ہے۔ پنجاب حکومت کے مطابق 158 اسکولوں میں باؤنڈری وال اور واٹر سپلائی 1,390 کے قریب واٹر پمپ بھی نصب کیے گئے ہیں، اور آؤٹ سورسنگ کے بعد اسکولوں میں اپنی مدد آپ کے تحت نہیں اور جدید ترین کمپیوٹر لیب بھی بنائی جائیں گی۔
जी ठीक है हसन रजा, बहुत शुक्रिया आपका।